अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल बोल्ड रोमांटिक नावल बहुत ही रूड हीरो के साथ आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। बहुत ही डिफरेंट स्टोरी है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके। और बहुत ही अच्छे नावल आपको यहाँ पे भी मिलेंगे। इसके अलावा मेरा आमसा नावल भी चैनल है, आप प्लीज़ वहाँ पे जाएँ और अपने कमेंट्स का इजहार ज़रूर कीजिएगा। उसकी बातों से सोजन काफ़ी डर चुकी थी और उसके अंदर तक अपना खौफ डालना चाहता था, जिसमें वो कामयाब भी हो गया। प्लीज़ वहाज को जाने दो, तुम जो कहोगे मैं उमैस वही करूँगी, मगर तुम वहाज को कुछ मत कहना, प्लीज़, खुदा का वास्ता है। वो वहाज को बचाने की गर्ज से उमैस को खुदा के हुबास्ते दे रही थी। शायद उसका उमैस पर असर हुआ, मगर वो भी उमैस मलक था जिसने आज तक कभी रहम खाना सीखा ही नहीं था। दरअसल जान, ये मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और जो मुझे अच्छा नहीं लगता वो तुम्हें भी अच्छा नहीं लगना चाहिए, मगर खैर कोई बात नहीं, अब तो ऐसा ही होकर रहेगा। तो तुम्हारा ये रोना किसी काम का नहीं मेरी जान। वो मेज़ पर पड़ी राइफल को उठाता वहाज की तरफ जाता है, जबकि सोजन वही बुत बने खड़े उसे देख रही थी। वो उसे ऐसा करने की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं रखती थी, क्योंकि वो उसे अच्छे से जानती थी। उसने बेशक थोड़ा सा वक्त गुजारा हो उसके साथ, मगर वो उस वक्त में उमैस को जानने लग गई थी। तुम जो कहोगे मैं वही करूँगी, तुम जैसा कहोगे मैं वैसे ही करूँगी, मगर तुम प्लीज़ वहाज को आज़ाद कर दो। वो उसके आगे हाथ जोड़कर उसकी आज़ादी की भीख मांग रही थी, जबकि वो उसके रोने पर थोड़ा सा रहम खाता बोला, ठीक है मैं इसे आज़ाद किया, मगर अब ये हमारे दरमियान आया फिर तुमने इसे दरमियान में लाया तो अगली बार मैं कहूँगा नहीं बल्कि करूँगा। अंदर आओ। उमैस अपने मुलाजिम को आवाज़ देता उसे कमरे में लाता है, जिस पर मुलाजिम ने फ़ौरन अमल किया और उसको उसके घर के बाहर फेंक आओ। वो मुलाजिम पर अपना हुक्म सुना रहा था, जबकि वो सर झुकाए खड़ा उसकी बात सुन रहा था। जाओ, वो भारी आवाज़ में बोला, जबकि सोजन अब सुकून का सांस लेती। वह उसने वहाज को आज़ाद कर दिया है और अपनी कैद से, मगर इस बात से बेखबर कि अब उमैस उसके साथ जो करेगा वो वहाज की आज़ादी मांगने की सज़ा होगी। तैयार हो जाओ, हम जब किसी जगह मीटिंग करने जा रहे हैं और तुम मेरे साथ चलोगी मेरी बीवी की हैसियत से, तो इसलिए ये रोना धोना बंद करो और तैयार होकर नीचे आओ। तुम्हारे पास सिर्फ 15 मिनट हैं मेरी जान। उमैस उसे अपना हुक्म सुनाता बाहर चला गया। अब जबकि सूजन को अपने माजी से किए गए फैसलों पर निहायत पछतावा हो रहा था, मगर वो कर भी क्या सकती थी। तभी हार मानते हुए वो उमैस की बात की ताबीर करने लगी। सोजन उमैस के दिए जाने वाले वक़्त के मुताबिक तैयार हो चुकी थी, और जबकि उसके कपड़े उमैस ने मुलाजमा के हाथ मंगवा लिए थे, जो कि उसके घुटनों के ऊपर और सीने से थोड़ी नीचे थी। उसका रंग रेड कलर का था और उसने बालों को आज़ाद छोड़ा था जो उसके पीछे से कमर को ढांप देते थे। जब वो तैयार हुई तो बिल्कुल एक सुर्ख गुलाब की तरह लग रही थी, जबकि दूसरी तरफ उमैस ब्लैक कपड़ों में मलबूस था। वो बालों को अच्छे से सेट किए और थोड़ी सी शेविंग के साथ होने की वजह से उसकी मूंछें उभरी हुई थी, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और काफ़ी पुरअसरार शख्सियत लगता था, और इसी वजह से हर एक के दिल में जगह कर बैठता था। वो हाल में खड़ा एक जगह से दूसरी जगह चक्कर लगा लगा कर उसका इंतज़ार कर रहा था, जबकि सूजन भी उसे ज़्यादा इंतज़ार ना करवाती अपने कमरे से बाहर निकली। मगर जब उमैस की नज़र उस पर पड़ गई तो कुछ लम्हों के लिए वक़्त वहीं थम गया, मगर फिर वो अपने दिल को समझाता अपने कदम आगे बढ़ाता है ताकि सोजन का हाथ थाम सके। आज बहुत हार्ट लग रही हो, मेरी तो अभी से ही नीयत खराब हो रही है मेरी जान। मुझे लगता है कि मीटिंग आगे पोस्ट करनी पड़ेगी। सोजन को पहले ही इन कपड़ों के पहनने से उलझन हो रही थी, महसूस हो रही थी, मगर उबैस की बातें सुनकर उसका दिल और घबरा रहा था। अब वो उलझन में मैं सोच रही थी कि न जाने ये इसके साथ क्या करने जा रहा है। तुम्हें याद है जब तुम लास्ट टाइम मेरे लिए तैयार हुई थी तो बिल्कुल यही रेड ड्रेस पहने मेरा इंतज़ार कर रही थी। तुम्हें तो ये भी याद नहीं होगा कि हम दोनों ने कितनी मोहब्बत से अपने माजी की यादें गुजारी थी, कितना प्यार होता था ना। मगर जब से वहाज आया है तब से तुम मुझसे दूर होती चली गई हो। न जाने वो पुलिस इंस्पेक्टर मुझसे क्या चाहता है, आखिर क्यों हम दोनों को चैन से जीने नहीं देता। उमैस उसके करीब आता है, जबकि सोजन उसकी बातें सुन
عجیب سی کیفیت کا شکار ہو گئی تھی، کیونکہ وہ بھی امیس سے بہت پیار کرتی تھی، مگر جب سے اسے معلوم ہوا کہ امیس ایک مافیا ٹیم کا گینگسٹر ہے جس نے اپنے مفاد کے لیے کافی لوگوں کا قتل کیا ہے، جبکہ آج تک کوئی بھی پولیس اسے گرفتار نہیں کر سکی تھی، کیونکہ سبھی کو اس سے الگ سے بہت ڈرتے ہیں اور اس پورے شہر پر امیس ملک کا راج چلتا تھا، مگر اس کے دل پر صرف سوزن کا۔ چلے میری جان، وہ اپنا ہاتھ آگے بڑھاتا اسے ہاتھ تھامنے کو کہہ رہا تھا، جبکہ سوزن وہی کھڑی اپنے ہاتھوں کی مٹھی بنا لیتی ہے، کیونکہ اسے واقعی ان کپڑوں میں بہت شرم آ رہی تھی۔ اوپر سے امیس کی نیت کا خراب ہونا اسے کافی خوف دے چکا تھا، اور وہ اپنے دماغ کے اندر شراروں کو وہیں ڈھانپ رہی تھی۔ سوزن وہ ہاتھ ایک بار پھر سے آگے بڑھاتا ہے، جبکہ اس کی آواز بہت سخت تھی، جسے سوزن سن کر جلدی سے ہاتھ تھام لیتی ہے، اور جبکہ اس کی یہ حرکت امیس کو کافی لطف دے گئی تھی، وہ دل ہی دل میں اپنے نہ جانے چل اٹھے، نہ جانے کب سے یوں ہی سو رہا ہے جیسے تیری بیوی کی گود ہو یہ گاڑی کی سیٹیں۔ وحاج کو بے ہوش دیکھ گاڑی میں موجود ایک آدمی نے اسے جگانے کی کوشش کی، جبکہ وہ ابھی بھی نیند کے زیر اثر تھا، مگر پھر ڈرائیور نے ایک سنسان سڑک پر گاڑی روک دی، اور جیسے کسی ملازم کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے ویسا ہی سلوک انہوں نے اس کے ساتھ کیا تھا۔ وہ اسے کندھوں سے پکڑتے گاڑی کی بیک سیٹ سے باہر نکالتا ہے، جبکہ اس کے باہر نکلنے پر 2-3 مکے اس کے چہرے پر رسید کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے ہونٹوں سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، مگر ان لوگوں کو ان کی کہاں پرواہ تھی۔ وہ اسے گھر کے دروازے کے سامنے پھینکتا ہے، جبکہ اس کی ڈور بیل بجانا نہ بھولا، کیونکہ وہ اپنا کام سر انجام دیتے واپس اپنی گاڑی میں آ کر بیٹھ جاتا ہے، اور پھر چند منٹ کے بعد یہ گاڑی یہاں سے کافی دور چلی جاتی ہے، جبکہ وہ ہلکی ہلکی سی آنکھیں کھول نیند سے بیدار ہو رہا تھا، اور اس کے سر پر کافی زیادہ چوٹ لگی تھی، جس کی وجہ سے ذہن کام کرنے سے بھی قاصر ہو پڑا تھا۔ اس کے پاس اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ دوبارہ سے ڈور بیل بجا لے، مگر پھر وہ کچھ ہمت کرتا اٹھا اور بے ہوشی کی حالت میں ڈور بیل بجانے لگا، اور اس بار فوراً سے دروازہ کھل جاتا ہے۔ جیسے ہی دروازہ کھلا اور سامنے اس کو دیکھتے ہی یہ کیا ہوا ہے وحاج؟ آپ کو؟ اریبہ نہایت پریشان تھی وحاج کو اس حال میں دیکھ کر، مگر اسے معلوم بھی تھا کہ وحاج جس قسم کی نوکری کرتا ہے وہاں جان کا خطرہ بھی ہے، اس لیے کچھ نہیں ہوا، مجھے ٹھیک ہوں، امی سو گئی ہیں؟ وحاج گھر میں داخل ہوتے ہی سوال پوچھتا ہے، جبکہ اریبہ آگے سے فوراً جواب دیتی ہے، جی امی سو گئی ہیں، ابھی کچھ دیر پہلے ہی سوئی ہیں۔ اوکے ٹھیک ہے، میرا تو نہیں پوچھا تھا نا؟ وہ ایک اور سوال دریافت کرنے لگا۔ نہیں، جیسے آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ ان کو کچھ نہیں بتانا، تو میں نے ان کو کچھ نہیں بتایا، اور پھر بلکہ یہ کہا تھا کہ وہ کسی ضروری کام سے مشن کی وجہ سے 2 دن گھر پر نہیں آئیں گے، اس لیے انہوں نے کچھ نہیں پوچھا۔ گڈ، وحاج نے پیچھے دیکھے بغیر مختصر سا جواب دیا، جبکہ اریبہ ابھی بھی بس اسے ہی دیکھے جا رہی تھی کہ شاید وہ اس کا حال بھی پوچھے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ وہ اپنے قدم گھر کے اندر رکھتا ہے، جبکہ اریبہ اپنے خیالوں کو جھٹکتی اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی، مگر آنکھیں نم ہو چکی تھیں۔ وہ جانتی تھی کہ کیا ایسی ہوتی ہے محبت کے حال پوچھنے سے بھی قاصر ہو۔ اس کی آنکھوں کے نم ہونے کی ایک اور وجہ بھی تھی، اور وحاج کو چوٹ لگنے کی تھی، کیونکہ محبت روح کا حصہ ہوتی ہے، اور اگر ایک جسم درد میں ہوتا ہے تو دوسرا اسے محسوس کرتا ہے، مگر وحاج کے لیے ایک لفظ محبت نہایت فضول ہو چکا تھا، کیونکہ یہ لا حاصل محبت تھی، اور اس وجہ سے اس کے اندر کوئی بھی جذبہ نہیں پنپ رہا تھا۔ وحاج سیڑھیاں عبور کرتا اپنے کمرے میں داخل ہوتا ہے اور وارڈروب سے ایک باکس نکالتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا بیڈ پر آ کر بیٹھتا ہے، اور آہ کتنی بے دردی سے مارا ہے کمینوں نے، ایک بار، بس ایک بار مجھے مل جا امیس ملک، پھر دیکھنا تیرا کیا حال کروں گا۔ اگر تیری زندگی عذاب نہ بنا دی تو میرا نام بھی وحاج ابراہم نہیں۔ جس محبت کی خاطر تو نے مجھے مارا ہے، اب اسی کے ہاتھوں سے تیری زندگی عذاب ہو جائے گی۔
بہت سے باتیں کرتا بڑبڑا رہا تھا، جبکہ اب اریبہ بھی اس کمرے میں آ گئی تھی۔ وحاج اپنے ہاتھوں سے اپنی شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا، مگر اس کے لیے یہ بھی کرنا بہت مشکل درپیش آ رہا تھا۔ تبھی اریبہ فوراً اسے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھوں کو تھامتی ہے۔ رکیں، میں کر دیتی ہوں، وہ نہایت محبت سے بولی، مگر وحاج کو اس کی محبت کی بالکل بھی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ اسے اس کی محبت اس وقت ایک ترس کھائی لگ رہی تھی۔ اور پھر